शब हिजर किस्त नंबर 10। चिड़ियों की चहचहाहट से गुल की आंख खुली तो वो फरहान के सीने पे सोई हुई थी। अभी फरहान नहीं उठा था। वो एक खूबरू नौजवान था, लेकिन बहराम ज़्यादा हसीन था। एकदम बहराम का ख्याल गुल के दिमाग में कूदा था। उसने अपनी सोचों को झटका दिया और फरहान को उठाया। फरहान उठो, सुबह हो गई है। गुल ने फरहान के बाजू से हिलाया तो वो अपनी आंखें मसलते हुए उठ बैठा। मैं इतनी लेट तक सोता रहा, तुमने मुझे उठाया क्यों नहीं? फरहान ने अपनी आंखें मसलते हुए पूछा। तुम सोते हुए इतना प्यारे लग रहे थे, मेरा दिल ही नहीं चाहा उठाने का। मासूमियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़े गए। मेरी जान, अगर ऐसे ही सोता रहा तो काम कैसे करेंगे? खाएंगे कहाँ से? तुम ऑटो फ्रेश हो जाओ। आज आज से तुम भी मेरे साथ चलोगी, ऐसे अकेले घर में बोर होगी। फरहान के कहने पे वो एक्साइटेड होते तैयार होने चल पड़ी। साईं, हमने पूरा इलाका चांद मारा है, लेकिन कहीं भी बीवी साईं हमने पूरा इलाका चांद मारा है, लेकिन कहीं भी बीवी नहीं मिली। इंस्पेक्टर, जो शेर दिल के जान पहचान वाला था, वो शेर दिल के गले लगते हुए बोला। लेकिन यार, कोई तो क्लो होगा। शेर दिल की परेशानी में इजाफा हुआ। यार, जिसने भी ये काम किया है बहुत होशियारी से किया है। पैरों के निशान पे टायरों के निशानात है, और जिस पिस्टल से गोली चलाई गई है वो भी लीगल नहीं था। वो निशानात किस गाड़ी के थे? क्या इलाके में किसी के पास वो गाड़ी है? नहीं साईं, वो गाड़ी इस पूरे इलाके में नहीं है। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मुजरिम को पकड़ सकें। ओके। फिर शेरदिल डेरे पे आ गया। बेटा, बच्ची का पता चला? चाचा साईं, मैं कोशिश कर रहा हूँ। जैसे जो गुल के बारे में कुछ पता चलता है मैं बताता हूँ। जो भी बंदा था उसने कोई अपने पीछे निशानी नहीं छोड़ी। वो गांव के बाहर का नहीं हो सकता, लेकिन गांव का कौन हो सकता है? शेरदिल ने अपनी कनेप्टी सहलाई। वो मेरे बेटे की बीवी है, मुझे उसकी फ़िक्र है। पता नहीं वो किस हाल में होगी। चचा साईं, आप दुआ कीजिए, इंशाअल्लाह भाभी साईं को जल्द ढूंढ लूँगा। फरहान गुल को लेकर एक होटल में आया। वहाँ पहले से 3 से 4 बड़ी उम्र के आदमी मौजूद थे। उन्होंने जिन नज़रों से गुल की तरफ देखा तो वो फरहान के पीछे हुई। जान, आओ ना, इनसे मिलो। ये मेरे पार्टनर हैं, जिनके साथ मैं कारोबार करता हूँ। मैं इन्हें खुश करता हूँ और ये मुझे खुश करते हैं। तुम तसल्ली से यहाँ बैठो। तो गुल को कुछ तसल्ली हुई और वो फरहान के साथ आकर बैठ गई। लेकिन गुल को उनकी नज़रों से कराहत महसूस हो रही थी। उनकी नज़रें गुल के जिस्म का एक्सरे कर रहे थे। माल तो बहुत खूबसूरत है। मुझे लगता है मैंने तुम्हें कम पे किया है, एक आदमी खबासत से कहका लगाते हुए बोला। तुम जा सकते हो फरहान, रात को हम घर भिजवा देंगे। तो फरहान तो फरहान उठ के जाने लगा तो गुल भी साथ उठ खड़ी हुई। तुम कहाँ जा रहे हो? तुम कहाँ जा रही हो? एक बूढ़े जिस्म वाले इंसान ने उसे पकड़ा। फरहान, मुझे तुम कहाँ छोड़ के जा रहे हो? मुझे साथ लेकर चलो। फरहान गुल बहुत ज़ोर से चीखने लगी, लेकिन फरहान जा चुका था। गुल ने डरते हुए उन बंदों की तरफ देखा जो ललचाती नज़रों से उसे देख रहे थे। पहले मैं शिकार पे हाथ साफ करूंगा, फिर तुम सबकी बारी लगेगी। अभी बाहर जाओ। तो बाकी बाहर चले गए और वो आदमी गुल के करीब हुआ। गुल पीछे हुई, लेकिन उसने ज़ोर से थप्पड़ उसके मुंह पे मारा। सारी औरत घर से भागने से पहले सोचना चाहिए था। तेरा यार तुझे बेच गया है एक रात के लिए। वो हर महीने लड़कियां बेचता है और भारी मुआवजा लेता है। तेरी कीमत मैंने 2 साल पहले झुकाई थी। अब मेरी बारी है अपना मुआवजा वसूल करने की। और वो टूट पड़ा। उसने गुल की हालत ख़राब कर दी। क़यामत तो गुल पे गुजर चुकी थी, लेकिन उसे अफसोस नहीं हो रहा था, ना उसके आंसू गिर रहे थे। इस पल उसका दिल शल हो चुका था। जब वो आदमी थक गया तो बाहर से एक को बुलाया और फिर तीसरे की बारी लगाई। 1 घंटे तक तुम्हारा यार
تمہیں لینے آ جائے گا، اگر پھر من کیا تو ہم آ جائیں گے، اپنا خیال رکھنا حسین بلبل۔ اور وہ چلے گئے۔ ماہی کو رات کا کھانا مہرین بیگم نے کھلایا اور پھر شیر دل کے کمرے میں بھیج دیا اور خود شیر دل کا انتظار کرنے لگ گئی، جو ابھی تک نہیں آیا تھا۔ بیگم، اگر آپ شیر دل کے بجائے ہمارا انتظار ایسے کرتی تو اب تک آپ کی گود میں دوسرا بچہ ہوتا۔ خالد شاہ نے ڈائننگ ہال میں آتے ہی شکوہ کیا، آپ کو اس عمر میں بھی اپنی پڑی ہے، ابھی تک آپ کا بیٹا گھر نہیں آیا اور آپ کو پرواہ نہیں؟ مہرین بیگم نے ناراضگی سے کہا، وہ بچہ نہیں ہے، آ جائے گا، آپ خود کو نہ تکاؤ، صبح مل لیجیے گا۔ تو مہرین بیگم اٹھ کر کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ رات کو 12 بجے شیر دل نے کمرے میں پاؤں رکھے۔ ماہی اس کے سائڈ پہ سوئی ہوئی نظر آئی تو اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ نے چبھ دکھائی۔ وہ مسکرا کے فریش ہونے چلا گیا اور اپنی مدد آپ کے تحت کچن میں آ گیا اور کھانا گرم کیا۔ اسے ہاسٹل کے دن یاد آ گئے، لیکن تب اس ٹائم ماہی اس کے ساتھ کال پہ ہوتی، لیکن اب بیوی بن کے آئی ہے تو شوہر کی قدر نہیں۔ پرانے دن یاد کرتے ہی وہ کھانا کھانے لگا، پھر اپنے لیے اسٹرانگ کافی بنائی۔ لوگوں کو کافی کے بعد نیند نہیں آتی تھی، لیکن شیر دل فوراً سو جاتا تھا۔ کافی پی کے وہ کمرے کی طرف بڑھا اور بنا آواز پیدا کیے بیڈ پہ بیٹھا اور ماہا کو تھوڑا سا اپنی جگہ سے ہٹایا اور خود اس کے ساتھ لیٹ گیا اور ماہی کو دیکھنے لگ گیا۔ شاید اسے پتہ چل گیا تھا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے، تو وہ اسی کے بازو میں چہرہ چھپا کے سو گئی اور شیر دل نے منہ بنایا اور اس کے ماتھے کو چوما اور خود پھر سو گیا۔ صبح ماہا کی آنکھ کھلی تو وہ شیر دل کے بازو میں منہ دی ہوئی تھی، تو وہ اٹھ بیٹھی۔ یہاں میں سوئی ہوئی تھی، تم کیوں سوئے ہوئے تھے؟ ماہا نے شیر دل کو اٹھا کے کہا۔ ڈارلنگ، یہ کمرہ میرا ہے، میں کہیں بھی سو سکتا ہوں، پہلے تھا اب میرا ہے، میری مرضی کے بنا کوئی نہیں سو سکتا، ماہی نے اعتماد سے کہا۔ تو شیر دل نے آبرو سے اسے داد دی۔ اچھا جی، کمرہ آپ کا ہے، لیکن مالکہ عالیہ تھوڑا سا رعایا پہ احسان کریں، انہیں یہ سائڈ دے دیں۔ کبھی نہیں، یہ میری جگہ ہے اور وہ والی سائڈ تمہاری۔ اب میں مزید بحث نہیں کرنا چاہتی، ماہا نے ضد سے کہا۔ اسے کہیں لگ رہا تھا وہ بے عزت کر دے گا، لیکن یقین تھا شاید کہ وہ نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے، پھر میں تمہیں دوبارہ کوارٹر میں بھجواتا ہوں، وہاں میرے یار آ سکتے ہیں، ماہا نے تلخی سے کہا۔ ماہی، جب ہم دونوں کی بات ہو رہی ہو، کوئی تیسرے کا ذکر نہ ہو۔ شیر دل نے زور سے اس کا جبڑا پکڑا اور پھر غصے سے اٹھ گیا اور فریش ہونے لگ گیا اور ماہی بیٹھی رہی اور ماضی میں سفر کرنے لگ گئی۔ میں شادی کے بعد تمہارے ہر چیز پہ قبضہ کروں گی، ماہی نے ناک چڑھا کے کہا۔ تو شیر دل ہلکا سا مسکرایا۔ میری جان، میرا سب کچھ تمہارا ہوگا، میں تمہارا ہوں تو میری ہر چیز تمہاری ہوگی، شیر دل نے محبت سے کہا۔ لیکن اگر تم نے کچھ نہ دیا تو؟ تسلی چاہی گئی۔ میں نے خود کو تمہارے حوالے کر دیا ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور ویسے بھی میری جان، اپنی چیزوں پہ قبضہ نہیں کرتے، میرا سب کچھ تمہارا ہے۔ شیر دل نے اس کی توڑی چومی تو ماہا مسکرائی تھی اور اس پل بھی ماہی کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی۔ شیر دل نے واش روم سے نکل کے دیکھا، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا، وہ اس مسکراہٹ کو کب سے دیکھنا چاہتا تھا۔ نظروں کی تپش پہ ماہی چونکی اور خاموشی سے واش روم کی طرف بڑھ گئی اور شیر دل تیار ہو کر اس کا انتظار کرنے لگ گیا۔ محترم، آج مجھے آپ کافی صحت مند لگ رہی ہیں، تو آج رات سے میرا کھانا تم بناؤ گی اور میرے آنے سے پہلے نہیں سوؤ گی، شیر دل نے حکم صادر کیا۔ لیکن ماہا نے دل میں پکا ارادہ کر لیا تھا کہ وہ اس کی کوئی بات اب نہیں مانے گی۔